जी, अभी मेरी वापसी हुई एफआईए के ऑफिस से और क्या बातचीत हुई ये भी आपको बताया जाएगा आज की वीडियो में। और बड़े अफसोस के साथ मुझे कालख नहीं मिली और मैं अभी कोशिश करूंगा कि कहीं से कालख लेके आऊं, क्योंकि वो मुंह पे हमने अपने लगानी है। जब इंसान को तमीज़ की ज़ुबान समझ ना आए तो फिर मजबूरी में हमें अपनी ज़ुबान चेंज करनी पड़ती है। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, इंडिया, यूएसए, कनाडा, फ्रांस, इटली, बेल्जियम, नॉर्वे, यूके, बर्मिंघम, स्पेन, साउथ अफ्रीका, तंजानिया और इसके साथ साथ नेपाल, बांग्लादेश, यूएई, दुबई, जहां पर भी लोग मुझे सुन रहे हैं सबको कहूंगा जी अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं जाहिद खान देसी डोज की तरफ से और आज की हमारी वीडियो बिल्कुल रिएक्शन के ऊपर है। और रिएक्शन के ऊपर क्यों है इसकी भी आपको वजह बताई जाएगी, क्योंकि हमें लगा कि अब लोगों को शायद एहसास होना शुरू हो गया है, लोगों को इस चीज़ का पता चल गया है कि ये ट्रेंडिंग जो सितारा यासीन को लेके हम लोग चल रहे हैं इसको अब क्लोज कर देना चाहिए, क्योंकि सितारा यासीन हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रही है। सलमा यासीन मंजरे आम से गायब हो चुकी है, असगर भी नज़र नहीं आ रहा और प्रोफेसर की भी दूध दही की दुकान बिल्कुल बंद हो चुकी है। लेकिन इसी असना में एक पागल हथनी युगंडा के जंगलों से फिर निकली और उसने आके दोबारा से टकरे मारना शुरू कर दी, क्योंकि उसने एक कमेटी डाली हुई थी 20-25 हज़ार रुपए की, वो भी उसको नहीं मिली और उस बेचारी ने लेना है एक जबरदस्त सा बेड। अब बेड कैसे लिया जाएगा? बेड ऐसे लिया जाएगा कि आप फिर से दोबारा आके वाईटी के ऊपर गंद करना शुरू कर दो, जो कि बेशक इसका कोई खानदानी पेशा है। हाँ जी, यस, वन एंड ओनली बेबो के बारे में हम बात कर रहे हैं कि उसने दोबारा सुबह उठी, उसने देखा कि यार क्या करूं, व्यूज नहीं आ रहे। ये जाहिद खान ने तो बिल्कुल दुकानें बंद कर दी हैं। चलो मैं एक आखिरी कोशिश करती हूं व्यूज के लिए कि शायद लोग मुझे कास्ट डालें, क्योंकि मेरी जैसी पागल औरतें कम ही होती हैं वाईटी के ऊपर, तो लोग शायद मेरी बात सुनेंगे। लेकिन नहीं, लोगों ने खास इतना रिस्पांस नहीं दिया। हाँ, आया रिस्पांस तो हमारी बहन मरियम फाद की तरफ से, और उन्होंने बड़ी क्यूट सी वीडियो बनाई कि बेबो आंटी, आपने लोगों की पर्सनल बातों को डिस्कस करने का आपको कितना शौक है। तो फिर उन्होंने उनका सफेद चिट्टा ट्रीट बच्चा उसके बारे में कुछ बातें की, जो अभी तक मेरे ख्याल में बेबो सुन के फां तो कर रही होगी कि अब मरियम फाद ने भी मेरे इतने ज्यादा जनाब खूबसूरत और वाइट बच्चे को डिस्कस किया और कालख का मशवरा दे दिया उसको कि कालख लेके आओ और अपने बेटे के मजीद काले मुंह के ऊपर मजीद उसको कालख थोपो और उसको लेके किसी गधे के ऊपर बैठाओ और उसको अपने ही महल्ले का एक आधा चक्कर लगवाओ, ताकि उसको एहसास हो कि वो क्या है। मैंने पहले बोला था कि पहले अपने गिरबानों में झांको, पहले अपनी मंजी थले डांग फेरो। यू नो दैट, मंजी थले डांग फेरना, ठीक है। बेबो को हमने 2-4 दफा आईना दिखाया और ये तमतमाती हुई, कभी एफआईए के दफ्तर, कभी पुलिस स्टेशन, कभी कहीं पहुंची कि जी मेरे साथ बड़ी ज्यादती हो गई है जी, मेरे बच्चे की पर्सनल चीजें जहां पर मेरा बच्चा बैठा आइस पी रहा था, मेरे बच्चे की पर्सनल चीजें जहां पर वो लोगों की बच्चियों के साथ चुमा चाटियां कर रहा था, और इतनी गंदी वीडियोस। और उनमें से एक वीडियो वाली जो लड़की थी उसको तो इसने अपनी बहू बना लिया। तो मैं मोहतरमा आपसे ये बात करना चाहता हूँ बेबो, कि जो बीवियां होती हैं ना तो उनको उल्टा लेटा के तो जिपे खोल के वीडियो नहीं बनती, ठीक है। ये शायद आपको किसी ने नहीं बताया, ये शायद हो सकता है कि आपके खानदान में ये नॉर्मल चीजें होती हैं, पर एनीवे किसी भी शरीफ खानदान के में ये जो रवायात आप में पाई जाती हैं या आपके बच्चे में पाई जाती हैं, ये वैसे रूटीन में नहीं होती, ठीक है। ये पर्सनल चीजें हैं, मैं आपको बता रहा हूं। और देखो, किसी की पर्सनल चीजें डिस्कस करना है ही गलत। मैं आपकी पर्सनल चीजों के ऊपर बात कर ही नहीं रहा। मैं तो लोगों को भी ये बोलता हूं कि यार ना देखो बेबो की बच्चे के करतूत, क्यों देख रहे हो, क्योंकि ये भी तो कोई पर्सनल चीजें नहीं है, ठीक है। ये पब्लिक फिगर है और बेबो खुद को पब्लिक फिगर बनाना चाह रही है। मेरे ख्याल में वो वायरल होना चाह रही है, वो ट्रेंडिंग में रहना चाह रही है। इज्जत इसको रास ही नहीं है, क्योंकि इज्जत क्या होती है इसको उसके ऐन का भी नहीं पता, ठीक है। अभी आगे जे और जो ते है वो तो बड़ी दूर की बात है, इसको ऐन का भी नहीं पता कि इज्जत किस चीज का नाम है और ये कहां से मिलती है और ये कहां से पाई जाती है। खैर, अगर यहीं तक बात नहीं रुकी, अगर क्योंकि डोज देखो काफी टाइम के बाद बीमारी का दोबारा से आपके ऊपर अटैक हो जाता है, जहां तक मेरा अंदाजा है। तो
میرے خیال میں جو آپ کو پچھلی ڈوز ملی تھی اس سے آپ کو کافی افاقہ ہوا تھا. اب مزید میرے خیال میں وہ بیماری دوبارہ سر پہ چڑھ رہی ہے آپ کے, تو اس کو اتارنے کے لیے اگر آپ کی اجازت ہو, آپ اگر ہمیں شمع کریں گی تو ہم آپ کی جو بقیہ ماندہ جو ایپیسوڈز ہیں جو ہم نے روکی ہوئی ہیں وہ کرپیا کر کے ہمیں بتائیے گا کہ ہم وہ ان کو ویڈیو میں لگائیں. مزید آپ کے خاندان کے کرتوت لوگوں کو دکھائیں جو پرسنل کے نام پہ ہوتے ہیں, جس کو آپ پرسنلی کہتے ہو کہ اگر آپ چاہتی ہیں تو ابھی تو آپ کے بھی بڑے کرتوت ہیں ہمارے پاس, وہ ہم نے نہیں لگائے. ہم نے کہا چلو یار عورت ذات ہے, بے شک عورت کا نام تو تمہارے ساتھ ہے, بلکہ ہو تو تم عورت ہی لیکن عجیب و غریب قسم کی, بلکہ یوں کہہ سکتے ہو کہ تم ایک عورت نما جانور ہو. ٹھیک ہے, اب میں تمہیں کیا ورڈ دوں, تمہارے پرسنالٹی کے اوپر کیا چیز سوٹ کرتی ہے, اور بڑے تم ہاتھ کو یوں کہ میرے ہاتھ میں جب ہتھکڑی لگی نا تو میں تم کے سب سے بڑا انسان مان جاؤں گی. ٹھیک ہے, اور محترمہ تمہارے جو ہاتھ کی کلائی کی سائز کی کڑی ورل جی, تو میری بات بیچ میں وہ لائٹ چلی گئی تھی ایکچوئل میں نا, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ زاہد بھائی گیٹ اپ چینج کر کے آ گئے ہیں, تو یہ کیا بات ہوئی. تو جی میں جناب پنجاب شریف جا رہا ہوں اور میں بالکل ریڈی ہو کر نکل رہا ہوں. تو جاتے جاتے بس 2-4 باتیں وہ اسٹڈی کے لیے رہ گئی تھی کہ بیسکلی نا فرشتے نا جب اس کو بنا رہے تھے نا, تو جب گیلی مٹی تھی نا تو اس کے منہ کے اوپر انہوں نے لگائی, تو ابھی گردن شردن اس کی بننی تھی, لیکن یہ اٹھ کے نا چل پڑی. تو انہوں نے کہا چل پھر نگل جا کر تو نے ایسے ہی جانا ہے. تو یہ ان عورتوں میں ہے, اگر اس کو ابھی بھی سمجھ نہ آئی تو یہ میں اس سے پوچھوں گا ابھی کہ کیا تمہیں لگتا ہے کہ اب جیسے تم لوگوں کی پرسنل باتوں کے اوپر اٹیک کر رہی ہو, تو اب کیا ہم بھی اٹیک کر دیں اگر تمہیں برا نہ لگے تو. اگر تمہیں برا نہ لگے تو پھر ہم بھی اگر آپ ہمیں اس قابل سمجھتی ہیں, اگر آپ ہمیں کچھ اجازت دیتی ہیں تو ہم آپ کے اوپر 1-2 ویڈیو ڈال دیں آپ کی پرسنل لائف کے اوپر, اگر آپ کو برا نہ لگے تو. کبھی یعنی تمہیں جب کچھ نظر نہیں آتا, کبھی اعجاز شاہ پکڑ لیتی ہو, کبھی اس کی بچی پکڑ لیتی ہو, اب تم نے یہ چیٹ پکڑ لی ہے کہ یہ جی ہمیں تو آ گئی ہے تمہارے پاس. کیا تم BBC لندن ہو, کیا ہو تم, ہو کیا تم, ہو از یو. یعنی کچھ اپنی لمٹس میں رہو, کچھ اپنے یعنی اس میں رہو. حد ہو گئی ہے کہ جب ایک بندہ تمہیں نہیں چھیڑ رہا, ابھی خاموشیاں ہو گئی ہیں ہر طرف, سکون آ گئی ہے. بی اپنا کنٹینٹ لے کے آؤ. دیکھو نا ہم نکل رہے ہیں نا گھروں سے, کس لیے نکل رہے ہیں کہ چلو یار ویڈیوز بنائیں, کنٹینٹ لے کے آئیں, لوگوں کو دکھائیں. لیکن تمہیں تو بس وہی ہے کہ جی مجھے سنگل ڈالو, مجھے کسی قلعے کے ساتھ پہلے باندھ کے جاؤ, ورنہ میں تو یہاں پر وائٹی پہ بیٹھ کے ایسے ہی لوگوں کو تو سے ماروں گی, میں تو لوگوں کے منہ سیکوں گی. یعنی خام کھا کی تو گنڈی بنی ہوئی ہے, اور ہم تمہیں تمیز سے 1 دفعہ سمجھا چکے ہیں. اگر تمہیں ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی تو پھر پھر ٹھیک ہے, یہ تو چلو ریئیکشن ویڈیو چلتی رہیں گی تمہارے لیے خاص کر کے. باقی جو ہمارا کنٹینٹ ہے وہ ہم پبلک کو دکھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, کبھی کم ویو کبھی زیادہ ویو, اللہ تعالیٰ کی ذات یعنی آپ کو عزت دینے والی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ وہ اچھا کنٹینٹ لے کے آؤ گے تو وہ آپ کا چلے گا. اور تمہیں بھی یہ مشورہ ہے کہ رب نے تمہیں ایک پھٹیچر سی گاڑی دی ہوئی ہے, تم اس گاڑی کے اوپر اپنے وہ کالے منہ والے بچے کو ساتھ لے کے نکلو. اسلام آباد پنڈی ہو کے آگے پیچھے کی بڑی اچھی پاکستان کی ثقافت ہے, پاکستان کا کلچر ہے, اس کو دکھاؤ لوگوں کو. اپنی نارمل ولاگنگ کرو, سمپل ایز دیٹ. آپ وائٹی کے اوپر ہو تو ولاگس کرو, ولاگس کرو, ٹھیک ہے. لیکن نہیں تو مزہ ہے تمہیں, تو جوتیاں کھانے میں تمہیں تو چس آتی ہے. تو صبر کر, 26 بھی آ رہی ہے تیری, یہ ویسے بھی یہ جو ہے نا یہ ختم کر دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جو تم بہت پھدک رہی ہو نا, یہ تمہیں آرام سے بٹھا دیں گے. تو بالکل بے فکر ہو جا, ہمارا تمہارا وعدہ رہا. ستارہ یاسین کیا کر رہی ہے, ستارہ یاسین کدھر ہے, ستارہ یاسین اپنی نارمل بلاگنگ کر رہی ہے اور تو کچھ نہیں کر رہی. ستارہ یاسین کو اس میں ٹرینڈنگ میں رہنے کا شوق ہے جی. یہ تم جیسے لوگ اس کو ٹرینڈ میں رکھتے ہیں, اس کو کوئی شوق نہیں ہے. وہ اپنی نارمل بلاگنگ کر رہی ہے, وہ بھی آپ سے عزم نہیں ہو رہا. موبائل گر گیا, فلاں ہو گیا, ٹمکاں ہو گیا. 12 آڈینس میں پنجاب شریف جا رہا ہوں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. واپس آگے اس کی کلاس لے گئے, تب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد.